प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे सफेद बालों के बारे में। दुनिया में सबसे पहले किसने अपने बालों को सफेद होते हुए देखा और उसके बाद उसने क्या किया, और बाल सफेद होने के बारे में अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है। इन तमाम मालूमात जानने के लिए पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, बाल इंसान की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए अहम हिस्सा अदा करती है, यानी कि इंसान की खूबसूरती में इजाफा करने में बालों का अहम किरदार होता है। मगर एक खास वक्त के बाद हर इंसान के बाल सफेद होने लगते हैं, यानी जब इंसान बुढ़ापे की तरफ चलने लगता है तो उसके बाल सफेद होने लगते हैं। मगर आजकल ये ज्यादातर देखने में आ रहा है कि बहुत से लोगों के बाल तो वक्त से पहले ही सफेद हो जाते हैं, यानी कि उनके जवानी में ही उनके बाल सफेद हो जाते हैं। दोस्तों, आइए पहले ये जानते हैं कि दुनिया में सबसे पहले किसने अपने बाल को सफेद होते हुए देखा और उसके बाद उन्होंने क्या किया। दोस्तों, जिसने सबसे पहले अपने बालों को सफेद होते हुए देखा है वो अल्लाह के एक जलीलुल कदर पैगंबर हैं, जिनका नाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम है और आप अलैहिस्सलाम का लक़ब खलीलुल्लाह है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुनिया का वो पहला इंसान है जिन्होंने अपना बुढ़ापा देखा है, यानी कि दुनिया में सबसे पहले बुढ़ापा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का आया है और उन्होंने ही सबसे पहले अपने बालों को सफेद होते हुए देखा है। इसीलिए पहली बार जब आप अलैहिस्सलाम ने अपने बालों में सफेदी देखी तो बहुत ज्यादा हैरान हुए और अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज करने लगे, या परवरदिगार, ये क्या माजरा है, मेरे बाल सफेद क्यों हो रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ इब्राहिम, गम न करो, ए तुम्हारा वकार है, यानी कि सफेद बाल तुम्हारी बुजुर्गी की निशानी है, ए तुम्हारा बुढ़ापा आने की निशानी है, ए इल्म और अक्ल के बढ़ जाने की निशानी है। सफेद बालों से इंसान की तजुर्बा जाहिर होता है। जब इंसान का सफेद बाल आना शुरू हो जाते हैं तो इंसान गुनाहों से दूर होने लगता है, यानी कि वो गुनाहों से दूर हो जाता है। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला का ये फरमान सुना तो आप फरमाने लगे, या इलाही, फिर तो सफेद बाल तेरी तरफ से इंसानों को बहुत बड़ी नेमत है। दोस्तों, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बाल जो सबसे पहले सफेद हुआ था वो आपका दाढ़ी मुबारक की बाल था, और आपके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और आप अलैहिस्सलाम की शक्ल मुबारक बहुत ज्यादा आपस में मिलती जुलती थी। इसलिए लोग ये नहीं समझ पाते थे कि आप में से इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौन है और इस्माइल अलैहिस्सलाम कौन है। तो अल्लाह ताला ने इनमें फर्क बताने के लिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बाल मुबारक सफेद कर दिए ताकि बाप बेटे में फर्क हो जाए और लोग आपस में आसानी से फर्क करके आपको पहचान सके। दोस्तों, अबू दाऊद शरीफ की हदीस मुबारक है कि अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि बुढ़ापा नूरानिया थे और नेकी का अजर मिलता है, उसकी खताएं माफ हो जाती है और उसके दर्जात बुलंद हो जाते हैं। कि जब मुसलमान का एक बाल सफेद हो जाता है तो अल्लाह ताला उसके एक एक बाल के बदले उसके नामाई आमाल में एक नेकी लिख देता है और उसके एक एक गुनाह को मिटा देता है। यानी कि दोस्तों, सफेद बाल इंसान के वकार और रुतबे को बढ़ाता है, इज्जत और मर्तबे को बढ़ाता है। सफेद बाल अल्लाह ताला की तरफ से इंसानों को एक अजीम नियामत है। इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से फरमाया, या अल्लाह, तूने मुझे नियामत अता की
میرے سفید بال کر کے تو نے میرے رتبے کو اور میری بزرگی کو مزید بڑھایا، اس کے لیے یا اللہ تیرے بہت بہت شکریہ میرے مولا۔ دوستو، اب آئیے جانتے ہیں کہ سفید بالوں کے بارے میں حضرت علی علیہ السلام نے کیا فرمایا ہے، یعنی کہ انسان کے سر کے اور داڑھی کے بال سفید کیوں ہوتے ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دربار میں ایک شخص حاضر ہوا اور دست ادب کو جوڑ کر عرض کرنے لگا، یا علی علیہ السلام، کہ ہر چیز کو پیدا کرنے کے پیچھے اللہ تعالیٰ کا کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہے، تو پھر آپ یہ بتائیں کہ ہمارے سر اور داڑھی کے بال سفید کیوں ہو جاتے ہیں، اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ کا کیا مقصد ہے، اس کا کیا راز ہے؟ اے سنتے ہی حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمانے لگے، اے شخص، جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بڑھاپے کی طرف بڑھنے لگے تو ان کے سر اور داڑھی کے بال سفید ہونے لگے۔ جب پہلی مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بالوں کو سفید ہوتے ہوئے دیکھا تو ان کو بہت حیرانی ہوئی، اور آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، یا رب العالمین، میرے بال سفید کیوں ہو رہے ہیں، اے کیا ماجرا ہے؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، اے ابراہیم، بالوں کا سفید ہونا بزرگی میں اضافہ ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ بالوں کا سفید ہونا انسان کو خواہشات سے روکتا ہے اور اس بات کو بھی دکھاتا ہے کہ اس انسان کے پاس زندگی کا وہ تجربہ ہے جس سے مشورہ کر کے انسان اپنے فیصلوں کو بہتر بنا سکتا ہے۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ جوانوں کے جوش سے زیادہ بوڑھے لوگوں کے مشورے کو پسند فرماتا ہے، اور اے شخص، میں نے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنا ہے کہ سفید بال اللہ کی نعمت ہے، اس لیے سفید بالوں کو اکھاڑنے سے بچو کیونکہ وہ مسلمانوں کا نور ہے۔ اور دوستو، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ انسان جیسے جیسے بڑھاپے کی طرف اپنے قدم بڑھاتا جاتا ہے ویسے ویسے انسان کا بال سفید ہوتے جاتے ہیں، تو اللہ اس کے ہر ایک سفید بال کے بدلے ایک نیکی عطا کرتا ہے اور اس کے ایک گناہ کو معاف فرماتا ہے۔ دوستو، یوں تو بال قدرت کا ایک حسین اور نایاب تحفہ ہے، لیکن جب یہ بال سفید ہونا شروع ہو جائے، اور خاص کر کے جب جوانی میں بال سفید ہونا شروع ہو جائے، تو پھر کچھ لوگوں کے لیے یہ پریشانی کی وجہ بن جاتی ہے۔ دوستو، بال سفید ہونا سمجھ میں آ گیا، لیکن جوانی میں بال کیوں سفید ہوتے ہیں اور ان کو ہم کیسے روک سکتے ہیں؟ جوانی میں بال سفید ہونے کا سب سے بڑی وجہ یہ ہے موبائل اور کمپیوٹر، جس کو آج ہم حد سے زیادہ استعمال کرنے لگے ہیں، جس کا اثر ہمارے دماغ میں پڑ جاتا ہے اور ہمارے بال وقت سے پہلے ہی سفید ہونے لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی وجہ ہے کھانا پینا۔ یورپ میں ایک حالیہ ریسرچ سے یہ پتہ چلا ہے، جس میں ڈاکٹروں نے بتایا کہ بہت زیادہ نمک اور تلی ہوئی چیزیں کھانے سے انسان کے وقت سے پہلے ہی بال سفید ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ مسئلہ قدرتی بھی ہے، یعنی اگر کسی کے والد کے جوانی میں بال سفید ہو گئے تو پھر اس کی اولاد کی بھی جوانی میں ہی بال سفید ہوں گے، کیونکہ اس کے ڈی این اے میں وہ خصوصیات شامل ہو جاتی ہے۔ اب کچھ لوگ ان سفید بالوں کی وجہ سے بہت پریشان ہو جاتے ہیں، وہ انہیں اکھاڑنے لگتے ہیں اور ان کو رنگ لگاتے ہیں۔ آئیے اس کے بارے میں بھی جانتے ہیں۔ دوستو، یاد رکھیں، سفید بالوں کو نکلنا مکروہ ہے، یعنی منع ہے، چاہے وہ بال یا داڑھی ہو۔ ایسا کرنے سے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ اگر آپ کو سفید بالوں کو بدلنا ہی ہے تو آپ بال یا داڑھی میں
मेहंदी वगैरह लगा सकते हैं।